बहुत कोई कारपेट बम्बार्डमेंट हो रही है। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये तो बड़ी नॉर्मल सी बात है, ये तो कुछ हो ही नहीं रहा यहाँ पर एज सच। अब उन इलाकों में न कोई इंटरनेट है, न कोई दूसरे कम्युनिकेशन के जराए हैं। वहां से लोग भी आ चुके हैं कि वहां पर कुछ बम्बारमेंट हुई है। कि वहां पर 1 लाख लोग नकल मकानी कर चुके हैं। कल से तकरीबन 25 to 28 देहात को ये हुक्म दिया गया है कि आप ये इलाका खाली कर दें। और अब मजीद लोग नीचे आ रहे हैं तो यकीनन इनकी तादाद 1 लाख तक पहुंच जाएगी। ऑपरेशन हो रहा है, बड़ी सतह पर ऑपरेशन जारी है। बहुत बड़ी तादाद में हलाकतों का खदशा भी है और जख्मी भी है। बहुत से मकानात भी गिर गए हैं, तो एक आफत की सूरत हाल भी है। और दूसरे साइड पर ऑपरेशन हो रहा है। टीवी स्क्रीनों से मेकअप ज़दा चेहरे की लिस्टें बनाई जाती है या कुछ मशहूर एंकर्स की, और उनको अवार्ड दिए जाते हैं। इस हुकूमत के मेरिट वाली पॉलिसी पर शदीद सवालात उठ गए हैं। कोई पीटीआई के साथ कोई कम्युनिकेशन नहीं है, न एस्टेब्लिशमेंट की सतह पर है और न हुकूमती सतह पर है। नाज़रीन आदाब, अली वारसी एक मरतबा फिर नया दौर के प्लेटफॉर्म से आपके सामने हाजिर है। मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं हमाद हसन साहब, जो कि एक बहुत सीनियर सहाफ़ी हैं, और पिछले कुछ दिनों से जो सूरत हाल चल रही है पाकिस्तान के अंदर भी और इस्लामाबाद के अंदर भी, मगर खसूसी तौर पर खैबर पख्तूनख्वा के अंदर जहाँ पर एक ऑपरेशन चल रहा है, इसके ऊपर ये मुसलसल बात भी कर रहे हैं, सोशल मीडिया पर भी ट्वीट भी कर रहे हैं। और जो कल आपने देखा कि एक 14 अगस्त को बहुत से इनामात से नवाजा गया बहुत से लोगों को, उसके हवाले से भी हमाद हसन से हम बात करेंगे। तो सर, बहुत बहुत शुक्रिया हमें ज्वाइन करने के लिए। हमाद भाई, ये बताइएगा कि बाजौड़ के अंदर जो ऑपरेशन चल रहा है, इसकी क्या सूरत हाल है आपके ख्याल में? लोग तो कह रहे हैं कि जी बहुत कोई कारपेट बम्बार्डमेंट हो रही है। कुछ लोगों का ख्याल है कि ये तो बड़ी नॉर्मल सी बात है, ये तो कुछ हो ही नहीं रहा यहाँ पर एज सच। तो ये बताइएगा कि क्या असल सूरत हाल क्या है इस वक्त? देखिए, जो लोग ये बात कर रहे हैं कि बम्बारमेंट हो रही है, या कुछ लोग कह रहे हैं कि कुछ नहीं हो रहा है, तो दोनों को मालूम नहीं है कि क्या हो रहा है। क्योंकि जहां पर ऑपरेशन हो रहा है, जो मामून तहसील मामून है और लुई मामून, ये बॉर्डर से मुल्हिका इलाके हैं। बाजवड़ की बुनियादी तौर पर 5 तहसीलें हैं, जिसमें सलारजाई, चारमंग और दूसरे तहसीलें हैं। लेकिन ये बुनियादी तौर पर ये ऑपरेशन मामून साइट पे हो रहा है। वहां से ज्यादातर तकरीबन तकरीबन सारे के सारे लोग शिफ्ट कर गए हैं, नीचे आ गए हैं। अब उन इलाकों में न कोई इंटरनेट है, न कोई दूसरे कम्युनिकेशन के जराए हैं। वहां से लोग भी आ चुके हैं और वहां पर जंग भी हो रही है, तो वहां से आम तौर पर मालूमात नहीं मिल रही है कि क्या हो रहा है। अमूमी तौर पर जहां पर इस तरह के मसाइल हो, तो हमारे लोकल सोर्सेज भी होते हैं, लोकल सहाफ़ी भी होते हैं, उनसे हम राब्ते में रहते हैं। जिस तरह कुछ दिन पहले तिरा में हो रहा था, या वजीरिस्तान बनू उस साइड पर हुआ मुसल तसलसल के साथ। लेकिन बाजवड़ में ये सूरत हाल कदर तब्दील शुदा है। एक तो वहां पर लोग नहीं है, दूसरी बात यह कि वहां पर कम्युनिकेशन नहीं है। तो हमें ज्यादा इन्हिसार अस्करी इदारे के इंफॉर्मेशन पर करना पड़ता है, क्योंकि वहां पर चूंकि सिविल एडमिनिस्ट्रेशन, आम पब्लिक, जर्नलिस्ट को कोई सोर्स वहां पर है नहीं। अलबत्ता बाज जराए जो जो कहीं ना कहीं से कोई ना कोई खबर लेके आते हैं, तो वहां पर ये इतलात मौसूल हुई है कि वहां पर कुछ बम्बारमेंट हुई है। ये बात दुरुस्त है कि वहां पर 1 लाख लोग नकल मकानी कर चुके हैं। 1 लाख तो अभी 2 दिन पहले जो मेरे पास फिगर्स थे वो 40,000 लोग थे। और ये ठीक। नीचे आए थे, ये तकरीबन 85 स्कूल्स थे। और बाजवड़ स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स उसमें ठहराया था इनको सिविल एडमिनिस्ट्रेशन ने। लेकिन कल से तकरीबन 25 to 28 देहात को ये हुक्म दिया गया है कि आप ये इलाका खाली कर दें। और अब मजीद लोग नीचे आ रहे हैं, तो यकीनन इनकी तादाद 1 लाख तक पहुंच जाएगी। 1 लाख तक तादाद पहुंच जाएगी, तो ये तो बहुत बड़ा ऑपरेशन हो गया सर फिर। तो यकीनन उस साइड पे बाजोड़ की आबादी 12 और 13 लाख के दरमियान है। 5 तहसीलें हैं, 12 और 13 लाख के दरमियान उनकी आबादी है। तो एक बड़ी आबादी, तो जिस तहसील में ये ऑपरेशन हो रहा है, तो उस तहसील की
ظاہر ہے کہ اس کی آبادی تو 1 لاکھ یا اس سے اوپر ہوگی، تو چونکہ وہاں پر آپریشن ایک بڑی سطح پر ہو رہا ہے، بلکہ اب تو ان علاقوں میں عام عوام سے کہا گیا ہے کہ آپ 16 اگست تک گھروں سے نہ نکلے، جو جو آس پاس کے علاقوں میں لوگ مقیم ہیں ان کو آج حکم دیا گیا ہے کہ آج آپ 16 اگست تک نہ نکلے۔ اس سے پہلے 14 اگست کے 11 بجے تک یہ حکم تھا کرفیو کا، لیکن اب اس میں ذرا مزید توسیع کی گئی ہے اور لوگوں سے کہا گیا ہے کہ اب 16 اگست تک نہ نکلے۔ تو عسکری ادارے کیا کہہ رہے ہیں؟ کوئی کامیابی بھی ان کو مل رہی ہے اس سارے آپریشن کے دوران، یا صرف آپریشن کا نام ہی ہے ابھی تک؟ یہ جو ایکسٹینشن ہوئی ہے کرفیو میں، تو اس کا مطلب ہے کہ آپریشن ہو رہا ہے، بڑی سطح پر آپریشن جاری ہے۔ لیکن اس کے ساتھ المیہ یہ ہوا کہ باجوڑ میں وہ جو ایک طرح سے سیلاب آ گیا ہے، جی کلاؤڈ بسٹ ہوا ہے، تو اس وجہ سے چونکہ پورا ضلع جو پہلے ایجنسی تھی وہاں بھی ایک ڈسٹرب صورتحال ہے۔ فوج کا ایک بڑا حصہ نگرانی میں لگا ہوا ہے، لوگوں کی فوجی ہیلی کاپٹر بھی استعمال ہو رہے ہیں، کیونکہ بہت بڑی تعداد میں ہلاکتوں کا خدشہ بھی ہے اور زخمی بھی ہیں، بہت سے مکانات بھی گر گئے ہیں، تو ایک آفت کی صورتحال بھی ہے اور دوسرے سائٹ پر آپریشن ہو رہا ہے۔ البتہ آفت کی صورتحال جو ہے وہ سلارزائی سائٹ پہ ہے، سلارزائی تحصیل ہے، اور یہ یہاں سے پھر دیر کی طرف ایک راستہ نکلتا ہے، تو یہ اس سے معمول سے فاصلے پر ہے، لیکن بنیادی طور پر یہ جو آفت آئی ہے یہ سلارزائی تحصیل میں آئی ہے۔ آپریشن معمول سائٹ پہ ہو رہا ہے، لیکن بہرحال جو پورا ضلع ہے وہ ایک ڈسٹرب صورتحال سے دوچار ہے اس وقت۔ ٹھیک ہو گیا۔ اچھا سر، دوسری خبر کی طرف چلتے ہیں۔ آپ نے جو کچھ باتیں کی اس کے اندر ایک تو ظاہر سی بات ہے کہ خیبر پختونخوا کے اندر جو صورتحال ہے، آج بھی وہاں پر بارش وغیرہ ہوئی، اس کی صوبائی حکومت کے حوالے سے بھی بات کریں گے، مگر کل ہم نے دیکھا کہ ایک تقریب ہوئی ایوان صدر کے اندر جس میں بہت سے لوگوں کو ایوارڈز دیے گئے، تمغہ امتیاز اور حسن کارکردگی وغیرہ وغیرہ۔ اس میں بہت سے ایسے نام بھی شامل ہیں جن کے بارے میں بہت سے تشویش کا لوگوں نے اظہار کیا ہے، یا اپنے کنسرنز کا اظہار کیا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ یہ ان کو کیوں ایوارڈ مل گیا، بلاول کو ان کے والد صاحب نے یہ ایوارڈ دے دیا، عطا اللہ تارڑ جو ہیں ان کو وزیر اطلاعات کو یہ ایوارڈ دے دیا گیا، یا بہت سے صحافیوں کو بھی یہ ایوارڈ دینے پر آپ کا اس کے بارے میں کیا ویو ہے؟ ذرا تھوڑا سا بتائیے ہمیں۔ دیکھیں، میں آپ کو بتاتا چلوں کہ کچھ عرصہ پہلے جب ایک انٹرم گورنمنٹ تھی تو اس میں مرتضی سولنگی صاحب وزیر اطلاعات و نشریات تھے، ان کے ہوں پاس ایک لسٹ آئی تو سول ایوارڈز کے حوالے سے، تو اس میں ان کا نام بھی تھا، تو انہوں نے گو کہ نہ عوام سے ووٹ لیا تھا، نہ کسی جماعت کا حصہ تھے، نہ کسی کو جواب دیتے، لیکن اس کے باوجود بھی انہوں نے اپنا نام ہٹا دیا کہ چونکہ میں اس منسٹری کو ہیڈ کر رہا ہوں، تو یہ پھر میرے اوپر یہ الزام آئے گا کہ انہوں نے اپنا نام خود ڈالا ہے۔ تو 2012 میں تو آلریڈی ان کو مل چکا تھا، اور انہوں نے یہ بھی پلی لیا کہ مجھے پہلے سے ایوارڈ ملا ہوا ہے، سو میرا حق نہیں بنتا۔ لیکن ہوں یہاں پر ایوارڈز کے ساتھ جو کچھ کیا گیا تو وہ انتہائی افسوسناک ہے، انتہائی پریشانی کی بات ہے کہ یہ سول ایوارڈ یہ تو اسٹیٹ کی ڈگنیٹی کی علامت ہوتے ہیں، یہ تو بالکل میرٹ پر کارکردگی پر دیے جاتے ہیں، لیکن یہاں تو میرے خیال میں بس ٹی وی اسکرینوں سے میک اپ زدہ چہرے کی لسٹیں بنائی جاتی ہے یا کچھ مشہور اینکرز کی، اور ان کو ایوارڈ دیے جاتے ہیں۔ اگر یہ ایوارڈ میرٹ پر ملتے تو پھر زاہد کشکوری کو ملنا چاہیے تھا، 8,500 بلین کا ایک سکینڈل نکالا تھا جس میں شوگر ملز مافیا اور انڈسٹریلسٹ شامل تھے، ٹیکس کا تھا۔ پھر بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے 5,000 بلین کے قریب دوسرا سکینڈل، یہ ابھی میں حال ہی کی بات کر رہا ہوں۔ اسی جی جی طرح بالکل۔ عمر چیمہ نے بڑی زبردست انویسٹیگیٹو رپورٹنگ کی، اعزاز سید نے کمال کی رپورٹنگ کی، ثناء اللہ ہے ڈان کے، کامران یوسف ہے انٹرنیشنل میڈیا میں بولتے ہیں، اور یہ جو پاک بھارت جنگ تھی اس حوالے سے انہوں نے بڑی اچھی کمنٹری کی انٹرنیشنل میڈیا میں۔
तो और अपने मौकिफ को, पाकिस्तान के मौकिफ को पूरे दलाइल और हकाइक के साथ वाज़ेह किया। मुमताज भट्टी साहब बहुत अच्छे जर्नलिस्ट हैं, एजाज साहब हैं, कभी कभी आपके शो में भी आते हैं। तो ये देखे, बिल्कुल। ये इन लोगों ने काम किया है, डिलीवर किया है, और वो सब कुछ हमारे सामने मौजूद है। लेकिन इन चूंकि ये लोग लॉबी वाले नहीं है, ये प्रोफेशनल लोग हैं, अपना प्रोफेशनल काम करते हैं, तो फिर यही होता है कि जिन लोगों को, उनकी उनकी उम्र इतनी नहीं है जितना इन लोगों का तजुर्बा है। उनकी कुल सहाफत को आप जमा कर लें तो इनकी एक स्टोरी के बराबर नहीं है। तो बहरहाल इन इन अवार्ड की वक़्त और अफादियत बहुत हद तक खत्म होकर रह गई है। अच्छा, ऐसा भी मैंने मुझे हामिद मीर साहब को भी अवार्ड दिया गया है। मैं बड़ा हैरान इस वजह से हुआ कि हामिद मीर साहब की सहाफत पर कोई मैं एतराज़ नहीं कर रहा, लेकिन मुझे ये लगता था कि वो तो इस हुकूमत के और इस फौज की जो इस वक्त करंट पॉलिसी है उसके बड़े सख्त नाकिद हैं। वो जो बलूचिस्तान सॉरी बलूच यकजहती कमेटी के हवाले से या बलूचिस्तान के अंदर ओवरऑल जो सिचुएशन है मिसिंग पर्सन के हवाले से, उन पर सारा दिन उनके ऊपर तनकीद हम देखते हैं हुकूमती जो सोशल मीडिया सपोर्टर्स हैं उनकी जानिब से, लेकिन उनको भी अवार्ड दिया गया। तो ये आपको अच्छा एक फैसला नहीं लगता कि अपने मुखालफिन देखिए को भी अवार्ड दिया जा रहा है? अली, इससे बहुत कंफ्यूजन क्रिएट हो गई है। एक तो ये कि हामिद मीर साहब यकीनन सीनियर सहाफ़ी हैं, हम उनका एहतराम करते हैं, लेकिन वो तो इस पार्लियामेंट को फॉर्म 47 का पार्लियामेंट बोलते हैं, पहले दिन से बोलते रहे। जिस दिन इलेक्शन हो रहा था उस दिन से उनका यही नैरेटिव है, यही स्टैंड है उनका। तो फिर इसी पार्लियामेंट के वजारत इत्तलात ने, इसी पार्लियामेंट के बनाए गए सदर आसिफ अली जरदारी साहब ने उनको अवार्ड दिया। तो अगर ये पार्लियामेंट फॉर्म फॉर्म 47 का है, तो फिर उन्होंने अवार्ड कबूल क्यों किया? गोया वो अपने मौकिफ से पीछे हट गए, उन्होंने इस हुकूमत को तस्लीम कर लिया। एक तो ये बात है। दूसरी बात ये है कि अगर आप एक मुतजाद बयानिया या एंटी स्टेट बयानिया जो जो मीर साहब और कुछ और लोग उठाए हुए हैं, तो अगर आप उनको इतनी अहमियत देते हैं, आप उनको स्टेट की तरफ से अवार्ड दे देते हैं, तो गोया आपने उनके बयानिए को तस्लीम कर लिया। तो उनका बयानिया क्यों क्या है? उनका बयानिया तो बीएलए की हमायत है, उनका बयानिया तो महारंग बलोच की हमायत है, उनका बयानिया तो सेपरेटिस्ट की हमायत है। तो एक कंफ्यूज सूरत हाल पैदा हो गई है। लेकिन इसके साथ साथ दो और बातें वाजे हो गई है। एक तो ये कि इस हुकूमत के मेरिट वाली पॉलिसी पर शदीद सवालात उठ गए हैं। यानी ये जो हम्म। जो कह रहे थे कि हम मेरिट की बालादस्ती चाहते हैं, हम ये, तो पहला बयानिया तो इनके हाथ से कब का फिसल चुका है, वोट को इज्जत दो। अब इनके हाथ से मेरिट का बयानिया भी फिसल गया। एक और बात ये कि स्टेट का जो बयानिया था, तो मुतजाद बयानिए को अगर आप स्टेट का अवार्ड दे देते हैं तो गोया रियासत पाकिस्तान अपने बयानिए से पीछे हट गया। इसका मतलब तो ये हुआ कि आपने उनका बयानिया तस्लीम कर लिया। हम जैसे लोग जो पाकिस्तानियत की बात करते हैं, जो मजलूम तबकात की बात करते हैं, जो दहशत गर्दों के हाथों मारे गए पुख्तूनों या दहशत गर्दों के हाथों मारे गए पंजाबी मजदूरों के साथ खड़े हैं, तो और पाकिस्तानियत के साथ खड़े हैं, तो हम हैरान हैं कि अब हम कौन सा रास्ता ले। क्योंकि स्टेट तो खुद बहुत पीछे हट गई है, रियासत तो खुद बहुत पीछे हट गई है। जब आपने अपने मुखालिफ बयानिए वाले को स्टेट के अवार्ड देने शुरू किए, तो गोया आपने उनका बयानिया तस्लीम कर लिया। सही, बाकी वैसे कंट्रोवर्शियल तो बहुत से अवार्ड्स इस दफा हुए हैं। अच्छा, फाइनली सर आपसे मैं ये पूछना चाहूंगा कि 14 अगस्त थी कल, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से 5 अगस्त को ये ऐलान किया गया था, बल्कि 5 अगस्त से पहले ही ऐलान कर दिया गया था कि 5 अगस्त को भी हम एहतजाज करेंगे, 14 अगस्त को फिर हम और मजीद एहतजाज करेंगे। लेकिन 14 अगस्त से पहले ही एक तो पहले हमने देखा कि कुछ लोगों की तरफ से मुतजाद बयान आए। अलीमा खान कुछ कह रही थी, सलमान राजा कुछ कह रहे थे, कोई कुछ कह रहा था, कोई कुछ कह रहा था। और फिर हमने इवेंचुअली देखा कि कल हमें कहीं पर भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से कोई एहतजाज की सूरत हाल जो है वो नजर नहीं आई। क्या कुछ साथ साथ ये भी इतलात आ रही हैं कि आपने ट्वीट किया कि लोगों को, आपको भी इस तरह की इतलात आ रही थी कि जी कोई जो है वो बातचीत चल रही है, तो आपने सवाल किया और आपको ये जवाब दिया? आपको क्या लगता है? आपने कहा कि मुझे तो नहीं लगता।
تو انہوں نے کہا کہ آپ کو بالکل ٹھیک لگتا ہے. تو ذرا یہ بتائیے گا کہ یہ اس وقت کیا صورتحال ہے؟ پی ٹی آئی نے احتجاج کی کال کیوں مؤخر کر دی؟ کیا کوئی ڈیل کہیں پر چل رہی ہے؟ آپ کی بھی کچھ لوگوں سے مقتدر حضرات سے کوئی اگر آپ کے ذرائع سے بات ہوئی ہے، آپ کیا پتہ چل رہا ہے اس کے بارے میں؟ دیکھیے اس وقت تو جو میرے انفارمیشن ہے تو کوئی پی ٹی آئی کے ساتھ کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے، نہ اسٹیبلشمنٹ کی سطح پر ہے اور نہ حکومتی سطح پر ہے. گو کہ بیرسٹر گوہر پارلیمنٹ کے اندر کچھ حکومتی لوگوں سے بات چیت کر رہے ہیں، لیکن وہ مطلب ہے ان باتوں کو ہم سرکاری سطح پر بات چیت نہیں کہہ سکتے. دوسری بات یہ کہ پنڈی کے ساتھ یا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ کوئی کمیونیکیشن نہیں ہے عمران خان کا، لیکن پارٹی کے اندر ایک توڑ پھوڑ واضح ہے. الگ الگ بیانیے ہیں، الگ الگ گروپ سے ہر کوئی اسی میں لگا ہوا ہے کہ میرے لیے خیر خیریت ہو، میرے لیے کوئی مسئلہ نہ ہو، میں مشکلات اور مسائل سے بچوں. عمران خان کو بہت حد تک لوگ بھول چکے ہیں. پی ٹی آئی کے اندر جو لیڈرشپ ہے ہر ایک اسی طاق میں لگا ہوا ہے کہ مجھے مسائل کا سامنا نہ کرنا پڑے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ بعض صحافی جو صرف اپنا یوٹیوب چینل بیچنے کے لیے یا کمانے کے لیے، عدیل سرفراز جیسے ہمارے دوست ہیں، تو وہ اپنا یوٹیوب چینل بیچنے کے لیے یا ڈالر کمانے کے چکر میں اس طرح کی دو نمبری باتیں کرتے ہیں اور لوگوں میں ایک کنفیوز صورتحال پیدا کرتے ہیں، حالانکہ ان کے پاس نہ کوئی خبر ہے نہ ان کی کوئی رسائی ہے کہیں تک. تو میں اکثر ان سے کہتا ہوں کہ جو ہمارے سامنے حقائق ہیں اگر ہم ان حقائق پر بات کریں تو وہ زیادہ اچھی جرنلزم ہے. لیکن چونکہ ایک طبقہ جو پی ٹی آئی کے اندر ہے، ناسمجھی بھی ہے، بے شعوری بھی ہے، سیاسی بے شعوری بھی ہے، وہ بس اسی طاق میں لگے رہتے ہیں کہ کوئی ہمیں یہ خبر دے دے کہ خان صاحب آج شام کو رہا ہو کر بنی گالہ آ رہے ہیں، ہمیں یہ خبر دے دے کہ خان صاحب وزیر اعظم بن رہے. بھائی ایسا نہیں ہو رہا ہے، ہم 2 سال سے کہتے چلے آ رہے ہیں، ایسا نہیں ہو رہا ہے. ابھی وہ ایٹماسفیئر نہیں بنا ہے، ابھی وہ صورتحال نہیں بنی، وہ فضا نہیں بنی. تو لیکن پتہ نہیں، چونکہ یہ مال بکتا ہے تو بہت سارا جھوٹ بولا جاتا ہے. بہت سے لوگ ہیں جو اپنا یوٹیوب چینل چلانے کے لیے طرح طرح کی باتیں کرتے ہیں، لیکن عمومی طور پر کچھ نہیں ہو رہا ہے. پارٹی کے اندر ایک خوف بھی ہے، ایک پسپائی بھی ہے اور ایک انتشار بھی نمایاں ہے. تو ان حالات میں سوال ہی پیدا نہیں ہوتا کہ ان کے اندر اتنی طاقت اور توانائی دکھائی دے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ سے ٹکرا سکے. بلکہ عملی طور پر میں آپ کو ایک ثبوت سامنے رکھوں اور وہ یہ کہ خیبر پختونخوا حکومت میں ایک غیر منتخب مشیر بیرسٹر سیف، ہر کسی کو معلوم ہے کہ وہ کس کے آدمی ہیں. جب اس کو نہیں ہٹا سکتے تو اس سے آپ پی ٹی آئی کے اعصاب کا اندازہ لگا لیں کہ وہ بڑی سطح پر احتجاج کیا کریں گے. جب وہ ایک غیر منتخب مشیر کو نہیں ہٹا سکتے، وہ کانفیڈنس ان کے اندر نہیں ہے، تو پھر وہ بڑی سطح پر احتجاج کیا کریں گے. بالکل ٹھیک. اور آپ نے بہت ایک امپورٹنٹ بات اس میں بیچ میں حماد بھائی کی کہ پاکستان کے اندر اس طرح کے کوئی جو زمینی حقائق ہیں، جو سامنے کی چیزیں ہیں، اگر اس کو تھوڑا سا اینالائز کرنے کی کوشش کرے تو جو پس پردہ جو چیزیں ہو رہی ہوتی ہیں ان کو سمجھنے میں زیادہ مدد ملتی ہے. لیکن اس کے اندر ہمیں کوئی اس طرح کی چیز نظر نہیں آ رہی. بہت بہت شکریہ، آپ نے ہمیں وقت دیا. نیا دور کے پلیٹ فارم سے ناظرین آپ نے سنا. اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے. علی بارسی کو فی الحال کے لیے اجازت دیجیے. آداب.